बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और ईरान से तमाम ममालिक ने अपने बशिंदों को निकालने का हुक्म दे दिया। ये छोटी खबर नहीं है, बहुत बड़ी खबर है कि आखिरी मुल्क सर्बिया है जिसने भी ये ऐलान कर दिया कि उसके तमाम शहरी ईरान छोड़ दें। जैसे जैसे जंग के बादल ईरान पर छा रहे हैं और अमेरिका जो है उसका जराल्ड आर फोर्ड जो है ईरान की तरफ बढ़ रहा है, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि जुमे के रोज़ तक ये पहुँच जाएगा, क्योंकि 30 नॉटिकल माइल की स्पीड के साथ ये जहाज़ 90 एयरक्राफ्ट लेकर इस वक्त ईरान की जानिब गामज़न है। इससे पहले इब्राहिम लिंकन मौजूद है जिसके पास 70 के करीब ऐसे एयरक्राफ्ट जो कि हमलावर हैं F-35 वो मौजूद हैं। और ये नया जो अफरीत है या नई बला जो है ये आ रही है, और इस बला के आने के बाद से तमाम ममालिक जो हैं अपने बशिंदों को ईरान छोड़ने का हुक्म दे रहे हैं। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह वही है कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उनके जहन पर जंग छाई हुई है। डोनाल्ड ट्रंप चाहते ये हैं कि वो ईरान को दबाव का शिकार करे, और इसीलिए ये ख़बर जो है बाहर निकल कर आई। इससे कबल अमेरिका के जो लोग ईरान में मौजूद थे, जी हाँ, ये वो लोग हैं जिन्होंने किसी ज़माने में अमेरिकन नेशनलिटी हासिल की थी लेकिन फिर दोबारा जाकर ईरान में बसे थे। ईरान और अमेरिका के आपस में सफारती तल्लुकात नहीं हैं, लेकिन जर्मनी, पोलैंड और बेल्जियम, बरतानिया ये ममालिक अपने बशिंदों को इससे पहले ही कह चुके हैं कि वो ईरान को छोड़ दें, और अब सर्बिया ने भी यही बात कह दी। ये इस वक्त आलमी मीडिया का एक मौजू बनी हुई है। कल इसराइल की जानिब से भी कहा गया कि वो ईरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई कर सकता है, जिसके बाद ये जंग के बादल जो है और ज़्यादा दबीज़ और ज़्यादा गहरे होते नज़र आते हैं। अमेरिका किसी सूरत पीछे हटने को तैयार नहीं है, और ईरान किसी सूरत जो है सरेंडर करने को तैयार नहीं है। एक के बाद एक मुल्क के बशिंदे जो हैं निकल रहे हैं, और बहुत जल्द आपको यह खबर भी मिलेगी आज अगले 24-48 घंटे में ईरान में एम्बेसीज बंद होना शुरू हो जाएंगी। और ये सारा उस दबाव के लिए है जिसके तहत ईरान से कहा जाएगा कि वो अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम, अपने मिसाइल प्रोग्राम और अपने पास दराने इनकलाब से जो है पीछे हट जाए, और जितनी तादाद हम कहते हैं उतनी कर ले। मिसाइल प्रोग्राम में सिर्फ 300 किलोमीटर तक के मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल बनाने की इजाज़त होगी। इससे ऊपर बैलिस्टिक मिसाइल नहीं बन सकेगा, क्योंकि उनको रोका नहीं जा सकता है। और इसराइल तक जाने के लिए उसको 2500-3000 किलोमीटर के बैलिस्टिक मिसाइल्स चाहिए होते हैं। ये ख़बर जो है इसको बस इस तनाज़र में देखें कि अमेरिका जो है ईरान को गिराना चाहता है, ईरान को चाहता है कि ईरान जो है वो सरनगू हो जाए, या ईरान घुटनों के बल आकर उसकी वो तमाम शराइत जो कि 5 मैंने बताई भी हैं उन शराइत के तहत वो ईरान पर ईरान जो है अपना अमन कायम रखे, नहीं तो जंग के लिए तैयार रहे। ईरान कितना तैयार है ये तो अलग बात है, लेकिन ये पाँचों की पाँचों शराइत जो है किसी सूरत शायद तस्लीम नहीं की जाएंगी, जिनमें से एक शर्त सिर्फ ईरान मानने को तैयार है, और वो शर्त ये है कि वो न्यूक्लियर प्रोग्राम को दिखा सकता है कि वो न्यूक्लियर वारहेड नहीं बना रहा, और यूरेनियम को उस हद तक अफसुर्दा नहीं कर रहा कि उससे न्यूक्लियर वारहेड बनाया जाए। उसका एटम बराए अमन है, और उसका वाहद मकसद उससे बिजली बनाना है, और यही पावर प्लांट जो है, न्यूक्लियर पावर प्लांट जो हैं उसके लिए यूरेनियम अफसुर्दा कर रहे हैं, जिनके लिए रशिया और चीन उसकी मदद कर रहे हैं। ये वो एक पॉइंट है जिसको लेकर ईरानी लोग जो हैं वो चाहते हैं कि अगर कोई गैर जानबदार कमेटी जो है इनका मुआयना करना चाहती है तो मुआयना कर ले, और अगर ये चाहती है कि वो यूरेनियम की उस हद तक अफसुर्दगी जो कि एक न्यूक्लियर वारहेड बनाने के लिए काम आ सकती है उसको भी वो ख़त्म करने या उसको डिस्कार्ड करने या रशिया को देने को तैयार हैं। ये वो शर्त है जिस पर तस्लीम में खम है इस वक्त ईरान का नज़र आता है कि वो ये मानने को तैयार है। लेकिन इससे आगे कि अपना वो मिसाइल प्रोग्राम जो है उसको रोल बैक कर दे, तमाम मिसाइल जो हैं उनको ख़त्म कर दे। इसके पास दराने इनकलाब 9.5 लाख हैं तो उनकी तादाद कम करके 5 लाख कर दी जाए, और उससे आगे ये कि तमाम ऑयल कंपनीज जो हैं और तमाम बंदरगाहें जो हैं वो अमरीकी कंट्रोल या अमरीकी कंपनियों के कंट्रोल में दे दी जाए, और 5वीं ये कि वहाँ पर हुकूमत ख़त्म कर दी जाए। अली ख़ामनेई ऐलान कर चुके हैं कि वो इस तरह के मुज़ाकरात जो कि डिक्टेट कराए जाएंगे, जो कि हुक्मन नाफिज किए जाएंगे, उनको मानने को तैयार नहीं है, और ये मुज़ाकरात हैं भी नहीं। जनेवा के बाद अब तक मुज़ाकरात की नई तारीख सामने नहीं आई है, क्योंकि ईरान वहाँ तस्लीम करके आया था कि वो किसी ऐसे मसवदे पर, अब्बास अराग़ची की बात कर रहा हूँ, तस्लीम करके आए थे कि ऐसे मसवदे पर
گفت و شنید ہو سکتی ہے جو ایران تیار کرے گا، اور ایران کو بتایا گیا ہے کہ وہ مسودہ تیار کرے اور لے کر آئے، اور یہ ایک بالواسطہ یعنی امان کو بیچ میں ڈال کر مذاکرات ہیں جس میں یہ طے پایا تھا۔ اس سے آگے کچھ نہیں ہے، اور اس سے آگے ڈونلڈ ٹرمپ کی وہ دھمکی ہے جس میں اب 9 دن باقی رہ گئے ہیں۔ کل میں نے 10 دن کی بات کی تھی، آج 9 دن باقی رہ گئے ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ تلے پڑے ہیں کہ وہ ایران پر قبضہ کریں گے۔ لیکن اس سے پہلے وہ چاہتے یہ ہیں کہ جنگ نہ ہو، ایران خود بخود ساری وہ چیزیں من تسلیم کر لے، یعنی غلامی کا طوق اپنے گلے میں ڈال لے، خود سے ڈال لے، خود غلامی کا طوق ڈال لے، امریکہ کو ڈالنا نہ پڑے۔ لیکن اب تک یہ صورتحال یہ ہے کہ ایران کسی صورت پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اتنے ممالک جو ہیں، یورپین ممالک بھی، وہ اپنے جو لوگ ہیں ان کو کہہ رہے ہیں کہ یہاں سے نکل جائیں، ایران جنگ کی زد میں ہے، اور یہ واقعی ایسا ہی ہے۔ ایران جنگ کی زد میں ہے، اور اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ایران کبھی گھٹنوں کے بل نہیں جائے گا، ایران غلامی کا طوق اپنے گلے میں کبھی نہیں ڈالے گا، ایران لڑے گا اور آخری دم تک لڑے گا، اور یہ آخری خون کے قطرے تک لڑنے کا فیصلہ علی خامنئی کا ہے، اور علی خامنئی اس کے سپریم لیڈر، سپریم کمانڈر ہیں، پاسداران انقلاب کے بھی، اور نظریاتی طور پر بھی وہ ایران کی عوام کے سپریم لیڈر ہیں، جن کا کہنا ہے کہ وہ خون کے آخری قطرے تک ایران کا دفاع کریں گے۔ ایران ایسا ملک نہیں ہے جو سرنڈر کر دے، ایران کبھی سرنڈر نہیں کرے گا، ایرانی لوگ کبھی سرنڈر نہیں کریں گے۔ جنگ میں اونچ نیچ آتی جاتی رہتی ہے، لیکن ایک لمبی جنگ جو ہے اس کی تیاری کی جا رہی ہے، اور اس بارے میں کہا جا رہا ہے کہ امریکہ شروع میں چھوٹے حملوں سے آغاز کرے گا، لیکن یہ جنگ چھوٹے حملوں سے ختم ہونے والی نہیں ہے، یعنی جو نیوکلیر پاور پلانٹس ہیں ان کو تباہ کرنے اور وہاں پر قبضہ کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور اس کے بعد اپنے مطالبات جو ہیں ان کو بائی ہک بائی کروک جو ہے تسلیم، یعنی ان کہنے پنجابی کہنے سنگی تے نہ رکھ کے تسلیم کرائے جائیں گے۔ لیکن ایران اس کے لیے بالکل تیار نہیں ہے کہ وہ کسی کی دھونس دھمکی میں آئے، وہ مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے، اور مقابلہ تیار کرنے کے لیے وہ ہر روز ایک نیا جو ہے ہتھیار اس کو شو آف کرتا ہے۔ آج بھی میں آپ کو اس ویلاگ کے بعد ایک نئے ہتھیار کے بارے میں بتانے لگا ہوں جو خلیج فارس اور آبِ ہرمز میں امریکی بحری بیڑوں کو تباہ و برباد کر سکتا ہے۔ یہ کیا چیز ہے، کیا ہتھیار ہے، اور اس کی اتنی دہشت کیوں ہے، یہ ساری چیزیں میں آپ سے اس ویلاگ کے بعد ڈسکس کروں گا۔ لیکن اس وقت کی صورتحال یہی ہے کہ ہر آنے والا لمحہ، ہر آنے والا دن، ہر آنے والا ہفتہ جو ہے وہ ایران کو اور امریکہ کو ایک بڑے فوجی کلیش کی جانب لا رہا ہے، اور اس کے بارے میں بین الاقوامی میڈیا پر بہت ساری خبریں زیر گردش ہیں، جس میں کہا جا رہا ہے کہ ایران امریکہ جنگ اب چند گھنٹوں کی بات رہ گئی ہے، کیونکہ ایران کسی صورت وہ شرائط جو کہ امریکہ کہہ رہا ہے تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے۔ علی خامنئی پہلے اعلان کر چکے کہ وہ بزرگ شیطان امریکہ کی کوئی ایسی بات تسلیم نہیں کریں گے جو ایران کی خود مختاری پر سوالیہ نشان ہو۔ یہ وہ بات ہے جس کو لے کر ایران اور امریکہ کا کنفلکٹ جو ہے بڑھ رہا ہے۔ آج رائٹرز کی ایک سٹوری ہے جو دبئی سے رپورٹ ہوئی ہے، اور اس میں بھی یہی لکھا ہوا ہے کہ ہر آنے والا جو لمحہ ہے وہ دونوں ملکوں کو جنگ کے قریب لا رہا ہے۔ اس کا میں لنک ساتھ لگا بھی رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آئے کہ جو بات میں کہہ رہا ہوں کہ یہ مذاکرات ایک ڈھونگ تھا، ایک بہانہ تھا، بات کو الجھائے رکھنا مقصود تھا، اور اس کا انتظار کرنا تھا جرالڈ آر فورڈ کا، جو 50 سال تک سمندر میں رہ کر کارروائی کر سکتا ہے، ایٹمی ریئیکٹرز رکھتا ہے، اور وہ ایٹمی ریئیکٹرز جو ہیں وہ اس کو چلائے رکھیں گے، اور اس کے لیے رسد کے جہاز جو ہیں وہ بھی پہنچائے جا رہے ہیں۔ یہ وہ صورتحال ہے جو اس وقت درپیش ہے خلیج میں، اور خلیج کے تمام ممالک میں خوف و خراس ہے۔ یورپین ممالک جو ہیں وہ آہستہ آہستہ اپنے لوگوں کو ایران سے نکال رہے ہیں، اور یہ ان کا نکلنا جو ہے اس بات کا بیان ثبوت ہے کہ امریکہ اپنے ناپاک ارادوں کو کسی وقت بھی عملی جامہ پہنانے کی کوشش کر سکتا ہے۔ عملی جامہ پہنا نہیں سکے گا، اس کی وجہ یہ ہے کہ ایران بھرپور مقابلہ کرے گا، اور ایران مقابلہ کرنے کے قابل بھی ہے۔ ہر وہ قوم جو اپنی خود مختاری کا سودا نہیں کرتی ہے، اپنی خود مختاری کے لیے کھڑی ہو جاتی ہے، وہ اپنی سے بڑی طاقت سے بھی مغلوب نہیں ہوا کرتی ہے، اور وہ جو مغلوب نہیں ہوا کرتی ہے
وہ ہمیشہ جو ہے فتح یاب رہتی ہے۔ یہ بات امریکہ کو شاید اس جنگ کے بعد سمجھ آئے گی۔ جنگ سے پہلے نہ امریکہ سمجھنے والا ہے، نہ ڈونلڈ ٹرمپ سمجھنے والے ہیں کہ ایران امریکہ جنگ امریکہ کی سپرمیسی کی آخری جنگ بھی ہو سکتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔